नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूं राना शफीक रिजवान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल उम्मीद सहर न्यूज़। नाज़रीन, रियासत पाकिस्तान के साबिक हुक्मरानों के हवाले से एक तोशाखाने की फहरिस्त मंजर आम पे आई है, जिसके अंदर बड़े नामी गरामी जो हुक्मरान हैं वो भी तोशाखाने के चोर निकले हैं, जिसके अंदर माजरत के साथ वो हमारे लिए काबिल एहतराम भी हैं, लेकिन जो फहरिस्त सामने है वो नाकाबिल बर्दाश्त है। ये जो जितने भी तहाइफ होते हैं वो रियासत की मलकियत होते हैं, फर्द वाहिद की मलकियत नहीं होते। नाजरीन, यहाँ पे जो फहरिस्त सामने आई है वो 1980 से शुरू होती है, जिसमें जनरल परवेज मुशर्रफ साहब साबिक सदर हैं मुल्क पाकिस्तान के, वो जनाब इस तोशाखाने से जो लेके गए हैं 122 तहाइफ जो है वो अपने साथ लेके गए हैं। इसी तरह से साबिक सदर साबिक वजीर आजम मोहम्मद खान जुनेजो साहिब वो भी यहां पर 304 तहाइफ अपने साथ लेकर गए हैं। इसी तरह से साबिक सदर गुलाम इसहाक खान साहब जो है वो भी अपने साथ 88 तहाइफ जो है वो साथ लेकर गए हैं। नाजरीन, ये फहरिस्त आगे साबिक हुक्मरान जो आज से पहले के हैं उनकी फहरिस्त सामने है, और यहां पर साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ साहब अपने दो हुकूमत में जब रहे हैं वो 75 तहाइफ अपने साथ लेकर गए हैं। इसी तरह से कायम मकाम सदर वसीम सज्जाद साहिब जो साबिक कायम मकाम सदर रहे हैं वो भी अपने साथ, उनको 4 तोहफे मिले थे और वो चारों के चारों तोहफे वो अपने साथ ले जा चुके हैं। और इसी तरह से साबिक सदर फारूक लोगारी साहब वो भी तहाइफ में से 114 तहाइफ अपने नाम कर चुके हैं। और इसी तरह से साबिक सदर रफीक तारड़ साहब वो भी 73 तहाइफ तोशाखाने से ले जा चुके हैं। ये फहरिस्त आगे भी है नाजरीन, बड़ी दिलचस्प फहरिस्त है। इसके अंदर साबिक वजीर आजम मीर जफरुल्लाह जमाली साहब वो भी इस तोशाखाने से अपने हाथ रंगे हैं और वो भी यहां से तोशाखाने से 110 तहाइफ साथ ले जा चुके हैं। और साबिक वजीर आजम चौधरी शुजात हुसैन साहब वो उनको दौरान वजारत उज़्मा के उनको 9 तोहफे मिले थे और वो 9 के 9 तोहफे जो है वो अपने साथ ले जा चुके हैं। इसी तरह से साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ साहिब, इनकी फहरिस्त बड़ी लंबी है, जो तोशाखाने से माले गनीमत समझकर वो अपने साथ लेकर गए हैं। 515 की फहरिस्त है जनाब। और इसी तरह से मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा भी अपने दौरे हुकूमत में इस तोशाखाने से वो भी अपने तहाइफ साथ लेकर गई हैं। उनकी फहरिस्त भी आ चुकी है। इसमें हम ये बेनजीर भुट्टो साहिबा की जो है उसमें 174 मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा अपने दौरान हुकूमत 174 तहाइफ अपने नाम कर चुकी हैं। और इसी तरह से सबसे टॉप पे जो शख्सियत हैं वो हैं साबिक वजीर आजम शौकत अजीज साहिब, जो 1126 तहाइफ नाजरीन अपने साथ लंदन ले जा चुके हैं। सोचने का मकाम तो ये है कि ये तमाम के तमाम तहाइफ ये मुल्क पाकिस्तान के थे। इनको वजारत उज़्मा या सदर पाकिस्तान की हैसियत से इन लोगों को मिले थे, लेकिन इन्होंने माले गनीमत समझते हुए साथ लेकर गए हैं। नाजरीन, यहां पे
ان کا بھی ذکر ہے، اور یہاں پہ ایک ایسی شخصیت کا بھی میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ جو وزیر اعظم پاکستان نہیں تھے، جو صدر پاکستان نہیں تھے، جو گورنر نہیں تھے، لیکن وہ ملک پاکستان کی ایک سب سے بڑی جمہوری جماعت، جو سب سے بڑی منظم جماعت، جو ہر اعتبار سے، خدمت خلق کے اعتبار سے بھی وہ سر فہرست ہے، میری مراد جماعت اسلامی پاکستان۔ ان کے امیر سید منور حسن صاحب کی صاحبزادی کی شادی ہوتی ہے، اور انہوں نے اپنے معزز مہمانوں کی تواضع چائے، بسکٹ اور سموسوں اور نمک پاروں کے ساتھ کرتے ہیں، اور ان کو جو تحائف ملتے ہیں، ان کی بیٹی کو جو تحائف ملتے ہیں، وہ اپنی بیٹی سے سوال کرتے ہیں کہ بیٹی، یہ تحائف منور حسن کی بیٹی کو ملے ہیں یا امیر جماعت اسلامی پاکستان کی بیٹی کو ملے ہیں؟ تو لازماً بات ہے، تربیت کا اثر ہے، تو اس بیٹی نے کہا کہ یہ امیر جماعت اسلامی پاکستان سید منور حسن صاحب کی بیٹی کو ملے ہیں۔ تو مرشد نے کہا کہ بیٹی، ان کے اوپر ہمارا حق نہیں ہے، یہ امیر جماعت اسلامی کی بیٹی کو ملے ہیں تو یہ جماعت اسلامی کے بیت المال میں جمع ہوں گے۔ تو ناظرین، انہوں نے وہ تمام کے تمام تحائف جماعت اسلامی پاکستان کے بیت المال میں جمع کروائے، اور ان سے ان بیٹیوں کی شادیاں کی گئی جو سرمایہ نہ ہونے کی وجہ سے، والدین کے پاس پیسے نہ ہونے کی وجہ سے، وسائل نہ ہونے کی وجہ سے ان کی شادیوں پہ خرچ کیے گئے۔ تو ناظرین، یہ ایک کہانی نہیں ہے، یہ وہ واقعات ہیں جو ہمارے ضمیروں کو جھنجھوڑنے کے لیے کافی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح انتخاب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ملک پاکستان کو صالح قیادت عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو اور نئے پیغام کے ساتھ دوبارہ سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم۔